बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू न्यूज़ टुनाइट विद नम्रा अब्बासी। खित्ते में हालात अभी भी मुकम्मल तौर पर नॉर्मल नहीं हुए, लेकिन एक बात तो इसमें वाज़ेह कि जो अब जंग है उसके साथ साथ डिप्लोमेसी भी माजरत के साथ वो जारी है। बातचीत का अमल बहुत तेज़ी से आगे बढ़ता हुआ मैं नज़र आ रहा हूँ। उसमें सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट बल्कि मैं अगर कहूँ कि लीडिंग रोल है वो शुरू से पाकिस्तान का ही रहा। ईरान और अमरीका के दरमियान कशीदगी के बीच पाकिस्तान का किरदार बहुत इंपॉर्टेंट हो चुका था पहले से ही और अभी मजीद हो चुका है। खास तौर पे फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का तेहरान का दौरा वो इस बात की निशानदेही करते हैं कि मामलात अब बहुत संजीदगी से आगे बढ़ रहे हैं और पसे पर्दा भी राबते जारी हैं। ईरान की जानिब से ये कहना है कि मुज़ाकरात सिर्फ पाकिस्तान में होंगे और हम पाकिस्तान पे भरपूर भरोसा करते हैं, मुकम्मल एतमाद है ईरान का पाकिस्तान पे, तो ये एक बहुत बड़ी पेशरफ्त है। आज उनके जो एम्बेसडर है रजा आमिरी, उन्होंने ये कहा, तो उससे जाहिर ये होता है कि पाकिस्तान को गैर जानिबदार और काबिल भरोसा सालिस दोनों फरीकें ले रहे हैं, बहुत सीरियस ले रहे हैं। तो यहाँ पे सवाल ये कि क्या ये कोशिशें किसी बड़े नतीजे तक पहुंच सकेंगी या अभी मजीद मुश्किलात भी हो सकती हैं। लेकिन जो अभी तक का तज्जिया, जो मेरी ज़ाती राय है, ये इससे कोई इत्तेफाक कर सकता है या नहीं भी कर सकता, वो ये है कि अब हालात इस तरफ जा चुके हैं जहाँ पे निगोशिएशंस कामयाब होंगे। जो अगला दौर है वो इस्लामाबाद के अंदर होगा और वो इंशाल्लाह कामयाब होगा और ये पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी जीत होगी। दूसरी तरफ इन आलमी हालात का असर पाकिस्तान के अंदर भी हमें वाज़ेह नज़र आ रहा है। बिजली का बहरान है, एक बार फिर सामने आ चुका है। मुख्तलिफ शहरों में लोड शेडिंग बढ़ चुकी है, जिसकी बड़ी वजह गैस की है और गैस की कमी है, LNG की बंदिश भी है और बिजली की जो पैदावार है उसमें कमी बताई जा रही है। हुकूमत की तरफ से ये कहा जा रहा है कि लोड शेडिंग में कमी लाई जा रही है और हालात बेहतर होंगे, लेकिन इस वक्त भी मुल्क को बड़ी बिजली की जो बड़ी कमी का सामना है। जब तलब बढ़ती है, जब डिमांड बढ़ जाती है तो लोड शेडिंग भी बढ़ जाती है, जिससे आवाम और सनत दोनों मुतासर हो रहे हैं। तो यहाँ पे मेरा क्वेश्चन ये होगा कि क्या ये मसला चंद दिनों में हल हो जाएगा जिस तरह से मिनिस्ट्री कह रही है, या ये बहरान कुछ लंबे अरसे तक चलेगा? तो आज के प्रोग्राम में हम ये तमाम तर मेरे टॉपिक्स हैं जिसमें बात करेंगे। ईरान अमेरिका कशीदगी हो गई, फिर पाकिस्तान का बढ़ता हुआ जो रोल है वो, फील्ड मार्शल का तेहरान दौरा, और जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान भी है वो भी अब सऊदी से इस वक्त जा चुका और अब वो उसके बाद टर्की जाएंगे। तो साथ ही मुल्क में जो बहरान जारी है बिजली का, लोड शेडिंग पे हम मीम्स तो बनाते हैं लेकिन दिस इज़ अ सीरियस मैटर, तो उसके बहरान पे भी बात करते हैं। जी, मुल्क में बढ़ते हुए बिजली बहरान के बीच हुकूमत की जानिब से रिलीफ का ऐलान सामने आया, जहाँ पे वफाकी वजीर जो तवानाई के हैं अवैस लगारी साहब, उन्होंने लोड शेडिंग में कमी की यकीन दहानी करवाई है। तो फिर एक और क्वेश्चन भी है यहाँ पे मेरा कि क्या ये बेहतरी मुस्तकिल बुनियादों के लिए की जा रही है या फिर ये भी एक वक्ती रिलीफ है आवाम का ज़रा जो प्रेशर आ चुका था हुकूमत के ऊपर, या फिर हुकूमत के पास मजीद प्लान्स क्या है इससे डील करने के लिए, ये जो बहरान पैदा हुआ इसको केटर करने के लिए। और इस पर बात करने के लिए प्रोग्राम में सबसे पहले मुझे ज्वाइन करें कोमोडोर रिटायर्ड वजील हसन साहब, साथ ही मुझे प्रोग्राम में ज्वाइन किया ब्रिगेडियर रिटायर्ड गजनफर अली साहब ने। आप दोनों का प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन करने के लिए बहुत शुक्रिया। ब्रिगेडियर साहब, सबसे पहले आपकी तरफ आऊंगी। सर, इस वक्त हम ये विटनेस कर रहे हैं पाकिस्तान की बैक टू डिप्लोमेसी को भी पूरी दुनिया ने विटनेस किया। नाउ वी आर विटनेसिंग पाकिस्तान शटल डिप्लोमेसी। सर, आई वुड लाइक टू ऐड योर कमेंट ऑन द शटल डिप्लोमेसी शुरू में, फिर उसके बाद हम आगे मजीद डिटेल्स पे बात करते हैं। जी, बहुत बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल में इट्स फुल फ्लैज प्रोएक्टिव डिप्लोमेसी, और उसके अंदर जो भी जहां मौजूद है वो अपने उस जो स्टेट है, उस रियासत या उस हुकूमत को जो इन मुज़ाकरात के जो खद्दोखाल है उनसे आगाह कर रहा है। और जैसे आपने देखा कि प्राइम मिनिस्टर जो है वो वाज इन सऊदी अरब, फिर वहाँ से अभी वो इस वक्त कतर में है और उसके बाद वो गालिबन टर्किया जाना है। अब इसमें टर्किया और सऊदी अरब का रोल बड़ा इंपॉर्टेंट है, लेकिन कतर ने चूंकि ये अनाउंस कर दिया है कि हम विड्रॉ कर रहे हैं हर चीज़ से, और वहाँ से अल-अदीद एयरबेस से भी लोग शिफ्ट हो गए हैं, तो उनको भी लूप में लेना पाकिस्तान ने ज़रूरी समझा। उसके साथ साथ ईरान के अंदर जो कल मुलाकात हुई आर्मी चीफ की, और ये फिर खबरें आ रही कि वो जाएंगे स्टेट्स जाएंगे, वहाँ गालिबन यूनाइटेड स्टेट्स में उनकी मुलाकात होगी, या तो अपना मार्को रूबियो से, या मेरा ख्याल ट्रम्प को वो ब्रीफ करेंगे। तो ये जितने पॉइंट्स जो हमने जो पहले 2-3-10 दिनों से हम डिस्कस कर रहे हैं, और जो डिसएग्रीमेंट्स के पॉइंट्स थे वो बारहा सामने आ चुके हैं। जो 4-5 पॉइंट्स हैं, पूरी दुनिया अब उनसे वाकिफ है, जो स्टेट ऑफ हॉर्मस से लेके यूरेनियम और यूरेनियम इनरिचमेंट, अमेरिकन जो एसेट्स अनफ्रीज होने हैं, ईरानियन एसेट्स जो अनफ्रीज होने हैं $100 बिलियन के करीब, वो तमाम चीज़ें जो उनके ऊपर मेरा ख्याल ये डिप्लोमेसी, ये शटल डिप्लोमेसी है, प्रोएक्टिव डिप्लोमेसी की जो हम बात कर रहे हैं, उसमें ये तमाम चीज़ें जो हैं ये किसी बाई लाइन पे पहुंच जाएंगी, यानी कोई ना कोई इनके ऊपर म्यूचुअल एग्रीमेंट आ जाएगा। और उसके बाद फिर जब वो वफूद
اسلام آباد میں آئیں گے تو وہاں جو اس کے اندر جو پاکستان سے جو ایگریمنٹ، پاکستان کو جو اپنی رضامندی کنوے کی جائے گی، وہ پاکستان چونکہ ایران، ابھی جو ایران سے بات ہو رہی ہے فیلڈ مارشل کی، نیچرلی اس سے پہلے ان کی امریکن سے بات ہوئی ہے، اور جو چیزیں ہیں وہ ایران کو لے کے، اگر کوئی اس میں کوئی پٹ فالز، کوئی اپنا رائڈر کو کوئی ایسی کلوزز ہیں جن کے اوپر بات چیت یا کلیریفیکیشن کرنی ہے، تو وہاں کر کے پھر اس کے بعد امریکنز کو بھی انفارم کر کے، اور جب یہاں پہ اسلام آباد میں راؤنڈ ہوگا تو میرا خیال وہ لائحہ عمل، جرنل لائحہ عمل جو ہے وہ طے ہو چکا ہوگا، اور جب وفود فیس ٹو فیس بیٹھیں گے تو اس میں جو اور چیزیں ہوں گی وہ ڈسکس ہو جائیں گی. اور مجھے لگتا ہے کہ جیسے ان ڈپلومیسی کے علاوہ مجھے لگتا ہے جو ٹرمپ کا کل ٹویٹ تھا، اس نے کہا کہ جی جب میں چائنا جاؤں تو آئی وانٹ کہ جی مجھے جو پریزیڈنٹ چائنا ایک بگ ہگ دیں، اینڈ آئی ایم سر ڈوئنگ انہوں اٹ نے فار کہا کہ چائنا. اور وہ مجھے چائنا کا جو بگ فیٹ حق ملے گا مجھے. جی ہاں، اور چائنا کا جو اسٹیٹمنٹ ہے کہ جی آپ نے جو کچھ کرنا ہے وہ 14 مئی سے پہلے کریں، تو یہ بھی ایک بہت بڑا فیکٹر ہے. اور جو کل چائنا میں اجلاس ہوا تھا تمام ہیڈ آف اپنا رشین اور اسپین اور چائنا کا اور اٹلی کا، وہ بھی ایک فیکٹر ہے جس کی وجہ سے آئی تھنک کہ اسلام آباد میں چاہیے اوور دی ویکینڈ ہو یا آفٹر دی ویکینڈ ہو، اس کے اندر جنگ بندی کے حساب سے بھی اور یہ جو پوائنٹس ہیں اس کے حساب سے بھی کوئی نہ کوئی معاہدہ ہمارے سامنے وقوع پذیر ہو جائے گا. ٹھیک ہے. اچھا کموڈر صاحب، آئی ایس پی آر کے مطابق جو فیلڈ مارشل کا دورہ تہران ہے وہ امریکہ ایران جو میڈیشن ہے اس کا حصہ ہے. اس حساس مشن میں ہمارے جو فوجی سربراہ ہیں، عسکری قیادت کی جو ٹاپ لیول پہ جو پریزنس ہے، اس کی شمولیت سر مذاکرات کی ٹیبل پہ جو سیکیورٹی گارنٹی ہوتی ہے اس کے حوالے سے کیا سگنیفیکنس رکھتی ہے سر؟ لیکن بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ بہت اہم اور سگنیفیکنٹ دورہ ہے. اس کو اس بات سے سمجھنے کی ضرورت ہے کہ پاکستان کے پاس ایک ایسی گاڈ گفٹڈ صلاحیت ہے جس کی بنیاد کے اوپر وہ مختلف لوگوں کو ایک ٹیبل پہ لا کے اکٹھا کر سکتا ہے. اس کی بات ہم پہلے بڑی دفعہ کر چکے ہوئے ہیں، اسلام آباد ڈائلاگ میں یہ بات بڑی سامنے آئی. اور اس میں اب یہ دیکھیں کہ ایران میں شٹل ڈپلومیسی یا بات چیت کا دور چل رہا ہے، مڈل ایسٹ میں بات چیت کا دور چل رہا ہے، اور فیلڈ مارشل صاحب کی ادھر موجودگی جو ہے وہ اس بات کو ظاہر کرتی ہے کہ اس تمام معاملات میں سنجیدگی بڑھ رہی ہے، نمبر 1. اور نمبر 2، جیسے پچھلے غضنفر صاحب نے فرمایا کہ آگے جو ہے وہ ڈائلاگ سے معاملہ حل ہونے کا یا پھر فردر ڈائلاگ سے فردر ٹروز بڑھنے کا بڑا قوی امکان ہے. اور ہمارے فیلڈ مارشل کی اس میں جو پریزنس ہے اس بات یا اس پیشن گوئی کو مزید تقویت دیتی ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا بریگیڈیئر صاحب، ایک اور امپورٹنٹ چیز وہ وزیر اعظم شہباز شریف کا دورہ، وہ سعودی عرب ہے، پھر قطر ہو گیا، ناؤ ہی از پلاننگ ٹو گو ٹو دا ٹرکی. اب یہ جو دورہ ہے، ان مذاکرات کی کامیابی میں اس کا آپس میں کیا تعلق ہے؟ خاص طور پہ عرب ممالک کے خدشات کو دور کرنے کے حوالے سے یہ کتنا سگنیفیکنٹ ثابت ہوں گے کہ اب جب سیکنڈ راؤنڈ ہوتا ہے اسلام آباد کے اندر انشاءاللہ، تو یہ جو ممالک ہیں وہ آن بورڈ لیے جائیں گے؟ پاکستان نے کیا ایسے اقدامات کیے ہوں گے جہاں پہ یہ خدشات دور ہو جائیں گے جی سی سی کے خاص طور پہ؟ جی بالکل. میں اس سے پہلے ایک چھوٹی سی بات آپ کی عرض کرنا چاہوں گا. یہ یاد رکھیے گا کہ ٹرمپ کی کمپلشن ہے اس وقت یہ معاہدہ کرنا. ٹرو. پیو ریسرچ کے مطابق ٹرمپ کی اس وقت جو اسٹینڈنگ ہے امریکہ کے اندر وہ 68% ڈیمیج ہو چکی ہے. لوگ اس کے مخالف ہیں، اور ایپسٹین فائل کا وہ مجرم ہے، اور اس وقت وہ کریڈٹ لینا چاہتا ہے کہ دیکھیے جی میں نے معاہدہ کر کے جنگ رکوا دی، بیکاز وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ معاہدہ اس کی ریپوٹیشن کو کچھ فردر امپروو اس کو ریپوٹیشن میں کوئی اضافہ کر سکتا ہے، اور اس کی جو ان ایکسیپٹیبلٹی ہے وہ کم ہو سکتی ہے. تو یہ اس کے اسی لیے میرا یہ اوپینین ہے، اسی لیے اس نے جے ڈی وینس کو معاہدہ نہیں کرنے دیا کہ I didn't want to give credit to جے ڈی وینس. وہ خود اس کریڈٹ کو لے کے آگے چلنا چاہتا تھا، کیونکہ اس کے بعد اس نے جتنے اقدامات کیے ہیں اسٹیٹ آف ہارمز کو بند کرنے کے لیے وہ پریکٹیکل نہیں تھے. نہ نیول، وہ پریکٹیکل نہیں تھا، نہ سینٹ کام نے اس کو اس ٹرو اسپرٹ پہ کیا ہے جس اسپرٹ میں بلاکیڈ ہونا چاہیے تھا. اور اس کی ایک اسٹیڈیٹنٹ یہ بھی تھا کہ جو فرانس کے اندر میکرون نے یہ کہا تھا کہ ہم جمعے والے دن پیرس میں ایک کانفرنس کر رہے ہیں جہاں پہ وہ تمام ممالک جو اس تنازع میں شامل نہیں ہیں وہ آ کے بیٹھیں گے، اور ہم ایک لائحہ عمل ڈیوائز کریں گے کہ اسٹیٹ آف ہارمز کو آنے والے دنوں میں کھلا کس طرح رکھنا ہے. ایک تو یہ چیز ہے جس کی وجہ سے آپ معاہدے کی طرف جا رہے ہیں. اب جہاں تک بات آپ نے کی کہ پرائم منسٹر کی موجود ہے، دیکھیے جو پارٹیز ڈائریکٹلی انوالو ہیں یعنی امریکہ اور ایران، اسرائیل کو
ऑन बोर्ड लाना अमेरिका का काम है। जो डायरेक्ट जिन्होंने मायदा करना है वहाँ अपना फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब मौजूद है, क्योंकि ट्रम्प का उन पर इत्मीद है और वो 12 कह चुका है। अब्बास इराक़ी साहब का भी सिक्योरिटी के हिसाब से, और आज भी ईरान की स्टेटमेंट है कि जी हमारे लिए सिक्योरिटी बहुत ज़रूरी है। सिक्योरिटी का, और जिस तरह पाकिस्तान एयरफोर्स ने माशाल्लाह एक एयर कॉरिडोर क्रिएट किया था न सिर्फ ईरान पे बल्कि सऊदी अरब से लेके ईरान, वो हमारी फिजाएं नहीं है लेकिन हमारी एयरफोर्स के जहाज़ वहाँ पे एक मैसेज दे रहे थे इसराइल को कि कुछ कितना तो ठोक देंगे। तो वो जो किया था हमने, उसके हिसाब से ईरान को ये अंदाजा है कि सिक्योरिटी के लिए पाकिस्तान कितना जरूरी है, और वो इस दफा भी इंशाल्लाह होगा। तो उसके साथ साथ जो खलीजी ममालिक, क्योंकि वो भी तो इससे इफेक्ट हुए हैं ना वॉर से, सऊदी अरब भी इफेक्ट हुआ है और यूएई भी और कतर भी, बहरीन भी, तो उनको भी लूप में लेना कि जी ये जो माहिदा हो रहा है इसके आप पे क्या इम्पैक्ट आएंगे। अब सऊदी अरब के अंदर पाकिस्तान एयरफोर्स का एक स्क्वाड्रन इस वक्त डिप्लॉयड है, जिससे सऊदी अरब को बहुत सिक्योरिटी फील हो रही है। तो वो जो मुज़ाकरात हैं, वो जो सिविलियन गवर्नमेंट को जो कंसोलेशन देनी है, सऊदी अरब की हो गई या कतर की हो गई या टर्किया के अंदर आज फॉरेन मिनिस्टर थे जिनका पहले इजलास इस्लामाबाद में हुआ था, अभी वो टर्किया के अंदर हुआ, और फिर उन्होंने टर्की के जो सदर रजब तैयब एर्दोगान है उनसे भी मुलाकात करी। तो उनको पैसिफाई करने के लिए और उनको लूप में लेने के लिए प्राइम मिनिस्टर मौजूद हैं, और जो एक्टिव पार्टिसिपेंट है जिन्होंने ये माहिदा करना है, अमेरिका और ईरान, वहाँ पे फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब मौजूद हैं, ताकि एक सिक्योरिटी भी गारंटीड हो और उसकी लॉन्ग टर्म इफेक्ट जो है वो भी गारंटीड हो। ठीक हो गया। अच्छा कमोडोर साहब, जो हम बात कर रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से कि उनकी जो पर्सनैलिटी है, अगर उसका तज्जिया कीजिए, द चैटर इज के ही सेट द ग्राउंड सो फाइन कि अब जब दूसरी बारी मुज़ाकरात होंगे दे आर गोइंग टू बी इट इज़ गोइंग टू बी सक्सेसफुल, और डोनाल्ड ट्रंप बिल्कुल ये नहीं चाहेंगे कि वो क्रेडिट किसी और के पास जाए। दैट इज द रीजन दैट ही माइट कम टू पाकिस्तान हिमसेल्फ एंड ही इज गोइंग टू टेक द क्रेडिट एंड से दिस इज माई क्रेडिट, दिस गोज टू मी। तो क्या ये बात सच है, पाकिस्तान उनका आना हो सकता है सिर्फ इस वजह से? देखिए, जब तक ये डील फाइनल नहीं होती तब तक हम अंदाजे लगा सकते हैं। ये भी प्रेसिडेंट ट्रंप की जितनी भी हम बात कर लें, वो अभी तक की जो दुनिया बनी हुई है वर्ल्ड वॉर 2 के बाद, वो उस सुपर पावर के प्रेसिडेंट हैं। उनके पास मुख्तलिफ तरीके से इनपुट आ रही होती है और मुख्तलिफ ज़राए से इनपुट आ रही होती है। नोइंग हिज पर्सनैलिटी और जैसे लोग उनके बारे में बयान करते हैं, ये बात बड़ी वाज़ेह है कि वो अपने आप को बहुत पसंद करते हैं, और जब भी वो कोई बिजनेस की डील फाइनल होगी तो उसमें वो अपना नाम सर फहरिस्त देखना चाहेंगे, और वो उसका नाम क्या पता ट्रूस डन बाय ट्रंप या इस की कोई बात कर सकें। ये तो एक बात बड़ी वाज़ेह है। और हाँ जी, ट्रम्प ट्रूस, बिल्कुल आपने अच्छी बात की। इसके बाद एक और बात बड़ी समझने की ज़रूरत है, जो ब्रिगेडियर साहब ने बात की, मैं उस तरह से पिक करूंगा जेडी वैंस के हवाले से। अगर आप न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट पढ़ें तो जेडी वैंस वॉज परहैप्स उस रिपोर्ट के मुताबिक एक वाहिद सेन वॉइस थे जिन्होंने अपना नुक्ता नज़र बड़े क्लियरली से वाजे किया कि ये प्लान काम होने वाला नहीं है, लेकिन अगर आप फैसला करेंगे तो हम आपका इसमें पूरा साथ देंगे। तो एक बात ये भी है कि वो प्रेसिडेंट ट्रंप जो है वो कोशिश करेंगे कि एक सेफ एग्जिट या स्ट्रेटेजिक रिट्रीट उन्हें मिल जाए जिसका इल्जाम भी उनके ऊपर ना आए, या उसका इल्जाम भी या कोई बुरा धब्बा जो है वो डिक्लेयर्ड विन। जी जी, और डिक्लेयर्ड विन, क्योंकि आप ये बात एक समझने की है कि जब जंग होती है तो उसमें 3 पार्टीज होती हैं। एक तो जो लोग जंग लड़ रहे होते हैं, और तीसरी इंटरनेशनल कम्युनिटी। अच्छा, अब इंटरनेशनल कम्युनिटी को मोर और लेस बड़ा क्लियर हो चुका है कि जंग किस तरह स्टार्ट हुई और उसके क्या ऑब्जेक्टिव्स थे और वो किस नहज पे पहुंच चुकी हुई है। इसके ऊपर तो अब बात सबको ही क्लियर है। जो ब्लॉकेड अनाउंस हुआ उसको भी बड़ा फिजल आउट सा हो गया। वो बहुत बड़ा अनाउंसमेंट प्रेसिडेंट ट्रंप ने किया, लेकिन जब सेंटकॉम की तरफ से उसकी फर्दर क्लैरिफिकेशन आई वो कम था, और उसके बाद जो उसकी एफिकेसी है वो भी थोड़े से जो है वो डाउट जाहिर कर रही है। तो ये मेरा ख्याल ये है कि जो फर्दर ट्रूस है, आई थिंक अनदर 6 डेज का, इसके अंदर कोई फर्दर डिस्कशन होगी। और फिर जैसे आज अंद्राबी साहब ने भी, जो हमारे फॉरेन सेक्रेटरी हैं, उन्होंने फॉरेन स्पोक्स पर्सन जो है, उन्होंने भी ये बात की कि शवाहिद हैं कि जो अगले राउंड ऑफ टॉक है वो जल्दी हो जाए। और ये जो हमारे फील्ड मार्शल और प्राइम मिनिस्टर साहब और जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं, सारे जो गए हुए हैं, जी, ये सब इसलिए गए हुए हैं
کے پوائنٹ آف ویو واضح کر سکیں، بیکاز پاکستان ایک میڈیٹر کا رول ادا کر رہا ہے. میڈیٹر ہمیشہ ایک ایسا آدمی ہوتا ہے جس کے اوپر، یا ایسی شخصیت ہوتی ہے جس کے اوپر ٹرسٹ کیا جا سکے، جس کے اوپر دونوں باتیں، دونوں پارٹیز یا مختلف پارٹیز جو وہ رضا عامری صاحب نے آج بھی کہا کہ ہم پاکستان کے علاوہ کوئی وینیو نہیں چاہتے، ہم ٹرسٹ ہی پاکستان پہ کرتے ہیں. جی بالکل ایسی بات ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک تو ٹرسٹ ہوتا ہے کہ جو سیکیورٹی ہے وہ فول پروف سیکیورٹی ہوگی، نمبر ایک. اور دوسرا یہ کہ جو پارٹی درمیان میں وہ میڈیٹ کر رہی ہے وہ کسی ایک کی سائڈ نہیں لے رہی، کیونکہ جب بھی اس قسم کی نیگوسیشنز ہوتی ہیں تو اس میں بہت زیادہ پولیٹیکل ریٹورک شامل ہوتا ہے. اس پولیٹیکل ریٹورک کو نکال کے جو ڈیمانڈز کو کلین رکھنا، سمجھانا اور دوسرے کی بات آگے کنوے کرنا وہ بڑا ضروری ہوتا ہے. تو پاکستان الحمدللہ یہ رول بہت اچھے طریقے سے ادا کیا، اور آئی ایم شیور جب بھی آگے کی تاریخ رقم ہوگی تو اس میں پاکستان کا نام ایک ایسی گلوبل ساؤتھ کی کنٹری کے طور پر آئے گا جس نے یہ جنگ ختم کرانے میں لیڈنگ کردار ادا کیا. اور سر ایک تھرڈ ورلڈ وار کا جو خدشہ تھا اس کو پوری دنیا کو اس سے نکالا ہے، اور پاکستان جو ہے وہ ایک مثال قائم کر رہا ہے، ہسٹری بنا رہا ہے. سر بریگیڈیئر صاحب آپ کی طرف آؤں گی، کیا جو لیبنان میں اسرائیل اور حزب اللہ کے درمیان ممکنہ سیز فائر ہے وہ اسلام آباد میں ہونے والے اگلے مرحلے کے مذاکرات کے لیے ایک لازمی شرط، جس طرح ایران کی طرف سے بھی بتایا جا رہا ہے کہ بھئی یہ ہماری ایک لازمی شرط ہے، لیبنان کے اندر حملے رکنے چاہیے، اور آج اس میں کچھ رکاوٹ دیکھی بھی ہے، تو یہ ایک امپورٹنٹ شرط ہوگی اور اس کے علاوہ کوئی بات نہیں ہو رہی ہے اس پہ؟ اصل میں اس کا ایک ڈائیورجنٹ اینگل ہے نا، وہ یہ ہے کہ اسرائیل کو لوپ میں لینا ہے امریکا نے. پاکستان کے اسرائیل کے ساتھ تعلقات نہیں ہیں. اسرائیل کو میسیجنگ تو ہو رہی ہوگی، میں یہ سمجھتا ہوں تھرو نیوٹرل، تھرو ادر چینلز، لیکن اس کو لوپ میں اسرائیل نے لینا ہے. ایران نے اس بات کا اظہار کیا ہے کہ جی آپ لبنان میں بھی حملے روکیں، اور پھر انہوں نے کہا کہ اگر لبنان میں حملے روکیں گے تو حوثیز کے حملے بھی رک جائیں گے. لیکن یہ تمام چیزیں، یہ جو ڈیسائیڈ ہونا ہے اسی کے اوپر بات چیت ہوگی کہ جی، کیونکہ لبنان اور اسرائیل کی بھی آپس میں بات چیت ہونی ہے اور وہ امریکہ میں ہونی ہے، جس کے اوپر ایران نے ریزرویشن کا اظہار کیا. انہوں نے کہا جی لبنان کے پرائم منسٹر کا کوئی کام نہیں بنتا کہ وہ اسرائیل سے مذاکرات کرے، بیکاز وہ بائسڈ ہیں. اور حزب اللہ از اے اسٹیک ہولڈر ان لبنان کے اندر، ان کے 3 وزیر ہیں لبنان کی گورنمنٹ کے اندر. تو میرا خیال یہ پوائنٹ اور ایجنڈا جو ہے یہ ٹیبل پہ ہوگا کہ آپ لبنان کے اندر جنگ بندی کریں، کیونکہ اگر یہ ٹیبل پہ نہ ہوتا اور اس کی اپریہنشن نہ ہوتی تو اسرائیل نے ایک دم جو آپریشن کیا تھا جہاں انہوں نے کوئی کافی سارے، کوئی 200 کے قریب لوگ جو ہے ان کو ٹارگٹ کیا، اور اس میں بات یہ ہے کہنے کی کہ وہ جتنے لوگوں کو ٹارگٹ کیا جس علاقے میں کیا ہے اٹ از انہیبٹڈ بائی دی کرسچنز، وہاں پہ مسلمان کم ہیں، کرسچن زیادہ ہیں. تو مجھے نہیں پتا کہ امریکہ میں جہاں کرسچن آباد ہیں یا ان کی جو امریکن لیڈرشپ ہے جو کہتی ہے کہ ہم کیتھولک یا پروٹسٹنٹ یا کرسچینٹی کو فالو کرتے ہیں، تو ان کو یہ خیال نہیں آیا کہ جی اسرائیل جو ہے ان کے مذہبی جو ہے فیتھ کے لوگ ان کو مار رہا ہے. تو میرا خیال یہ ہے کہ ایران یہی کوشش کر رہا ہے کہ چاہے وہاں کرسچن ہو یا مسلم ہو وہاں جنگ رکنی چاہیے، اور وہ جو ہے اسرائیل جو ہے حزب اللہ پہ حملہ نہ کرے، اور یہ پوائنٹ انڈر ڈسکشن ہوگا. لیکن چونکہ اس کے اندر کوئی فردر کلیریفیکیشن ابھی تک آئی نہیں ہے تو اس پہ ہم اسپیکولیٹ ہی کر سکتے ہیں. کوئی اس کے اوپر فرم اوپینین دینا میرا خیال اس ٹائم فریم ورک میں مشکل ہے جب تک یہ فردر کلیریفائی نہیں ہوتا. چلیں، بہت انٹرسٹنگ سچویشن ہے جی، اس میں دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے، اور امید تو یہی ہے کہ انشاءاللہ پاکستان ایس کرے گا یہ جو ڈائیلاگ ہونے جا رہا ہے دوبارہ، اور پاکستان ہی وینیو ثابت ہوگا اور یہ ڈائیلاگ کامیاب بھی ہوگا، یہ جو نیگوشیٹنگ ایک پلیٹ فارم ہے اسلام آباد میں. بہت شکریہ بریگیڈیئر صاحب آپ کا مجھے جوائن کیا، کمرور صاحب آپ نے بھی جوائن کیا، آپ کا بہت شکریہ. ناظرین ایک بریک شامل کرتے ہیں، بریک کے بعد جلدی سے واپس آتے ہیں. جی ویلکم بیک ٹو نیوز ٹو نائٹ ود نمرا عباسی. ایک جو مسئلہ اس وقت پاکستان کے اگر رخ کریں، پاکستان میں عوام کو درپیش ہے وہ لوڈ شیڈنگ سے متعلق ہے، اور اس پہ آج بہت امپورٹنٹ ایک پریس بریفنگ بھی ہوئی منسٹری کی طرف سے، جس میں انہوں نے ایکسپلین بھی کیا کہ یہ صورتحال کیا ہے. ابھی اس وقت پروگرام میں مجھے جوائن کریں ہیں ظفریاب خان صاحب جو کہ ڈی جی میڈیا ہیں وزارت توانائی کے. ظفریاب صاحب تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می آن دا شو. سر کل آپ نے ایم نیوز کا ایک اور پروگرام بھی جوائن کیا تھا اس وقت بھی، اور بلکہ ویسے بھی اگر میں اوور آل بات کروں
कल तक तो वजारत तवानाई का बयानिया ये था कि मुल्क में बिजली की सूरत हाल अंडर कंट्रोल है और कहीं भी गैर मामूली लोड शेडिंग नहीं हो रही, लेकिन आज जो प्रेशर हुआ उसमें तो आप लोग खुद मान रहे हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि शॉर्टफॉल का इतराफ़ हुआ और बल्कि माजरत भी की गई आवाम से कि जो तकलीफ है उसके लिए माजरत ख्वाह हुकूमत। सो सर, क्या वजारत तवानाई की साख अब इतनी कमज़ोर हो चुकी है कि आपके जो दावे होते हैं हुकूमत के वो विद इन 24 आवर्स बदल जाते हैं और जो आवाम के साथ किए गई बातें होती हैं वो पहले कोई और चीज़ होती है फिर कोई और चीज़ सामने आ जाती है, तो आवाम किस तरह से अपनी राय बनाए? सर अस्सलाम वालेकुम, आप कैसी हैं? ठीक है? ठीक है जी, अल्हम्दुलिल्लाह, आई एम गुड। अच्छा, ऐसा है कि एक तो मैं बीइंग स्पोक्स पर्सन और जॉइंट सेक्रेटरी मैं टेक्निकल साइड पे प्रेजेंट करता हूँ मिनिस्ट्री को। जी, आई नो। और दूसरा ये है कि जो सवाल है आपका इसमें से कुछ पार्ट है पॉलिटिकल, कुछ है टेक्निकल। ओके। तो जो पॉलिटिकल या इस तरह की चीज होती है वो जाहिर है हमारे लीडरान या हमारे जो मिनिस्टर साहबान होते हैं वो उनको बेहतर तरीके से जवाब दे सकते हैं। तो मैं अपने आप को सिर्फ रिस्ट्रिक्ट करूंगा कि मिनिस्ट्री क्या इकदाम कर रही है, क्या हमने किया। अगर आप मेरी पहली स्टेटमेंट देख लें जो आज से 3 दिन पहले इशू हुई थी जी, उसमें हमने लोड शेडिंग के या लोड मैनेजमेंट के स्टार्ट होने का ऐलान कर दिया था खुद ही, जो 2 से 2.25 घंटे की हमने ऐलानिया शुरू कर दी। इसके बाद अगले दिन अगर आप मेरी दोबारा स्टेटमेंट देख लें तो हमने उस स्टेटमेंट में कहा कि जी चूंकि जो हमारी असेसमेंट थी उससे ज्यादा इजाफा मसला हो रहा है पन बिजली की वजह से, अच्छा, तो हमें इजाफी लोड शेडिंग करनी पड़ रही है और उसके लिए मेरी स्टेटमेंट में जो मिनिस्ट्री की तरफ से इशू हुई है उसमें बाकायदा माजरत की गई। ये 2 दिन पहले की बात है। अच्छा, चूंकि जरूरत थी एक्सप्लेन करने की कि क्या क्या चीजें शॉर्टफॉल कर रही हैं, कौन कौन सा ईंधन हमें अवेलेबल है, कौन कौन सी एफर्ट्स हो रही हैं और किस हद तक हम कामयाब हो रहे हैं। तो इस वजह से आज मिनिस्टर साहब ने बड़ी तफसीलन उस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें उन्होंने बताया कि किस तरीके से फी 500 मेगावाट का शॉर्टफॉल हमें 1 घंटे की लोड मैनेजमेंट पे मजबूर करता है। अच्छा, और कितना है हमारे पास शॉर्टफॉल, पन बिजली की क्या सूरत हाल है इस यानी कि सर हुकूमत मानती है कि शॉर्टफॉल है? ये तो देखें ना, मैं यही तो बताने की कोशिश कर रहा हूँ। फिर आवाम से पहले क्यों कहा गया कि बहरान नहीं है कोई भी, ये सब कुछ अंडर कंट्रोल है? मैं इस चीज पे, इस कॉन्ट्रडिक्शन पे नहीं, ऐसा तो किसी ने कुछ नहीं कहा। मेरी आप पहली स्टेटमेंट देख लें, उसमें भी लोड मैनेजमेंट की बात की गई है, दूसरे में भी की गई है, आज भी की गई है। अच्छा सर, कल आप हमारी, मैंने जो आपको पहले भी जिक्र किया कि आप हमारी शो पे एक और शो पे थे, आपसे जब जिक्र किया गया कि तकरीबन 6-7 घंटे की लोड शेडिंग हो रही है, उस पे आपने कहा कि शायद हमारे नंबर्स गलत हैं। आज हम जब बात जी प्लीज 16 से 8 से 16 घंटे की बात की गई थी। अच्छा, तो मैंने उनसे कहा था कि ये 8 से 16 नहीं है, 2 घंटे है, क्योंकि रात की लोड मैनेजमेंट जो हो रही है, पहले मैं ये क्लेरिफाई कर दूं थोड़ा सा कि लोड मैनेजमेंट जो हम कर रहे हैं ये सिर्फ रात के वक्त में कर रहे हैं। दिन के वक्त हमारे पास बिजली ज्यादा होती है, उस वक्त नहीं होती। हाँ, इसमें एक और बात है सर, आप दिन की बात करें, आप कह रहे हैं कि दिन को नहीं जाती। सर, आज भी मैं इस्लामाबाद के अंदर वैसे मौजूद हूँ, तकरीबन कोई 3 से 4 घंटे की तो मैं खुद भी विटनेस कर सकती हूँ कि ये हुआ है। मुझे जरा अगर एक्सप्लेन करने दें जी प्लीज। कि दिन में ऐसे एरियाज जहाँ पे या कोई शेड्यूल लोड मैनेजमेंट हो, जी सर, किसी वजह से फॉल्ट भी आ सकता है, या आपके लोकल फॉल्ट्स हों, या कुछ ऐसे एरियाज भी हैं, ये आप बेशक हमारी वेबसाइट्स को चेक कर सकती हैं जी, कि जिन एरियाज में हम मामूल पे दिन के वक्त लोड मैनेजमेंट करते हैं क्योंकि वहां पे नुकसानात हैं, तो वो तो चलते रहेंगे। उसका इस लोड मैनेजमेंट के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। ये हमें रात के वक्त करनी पड़ती है। और आज भी मिनिस्ट्री में हमारी पेट्रोलियम की सब ने मिलके कुछ इसका हल भी निकाला है। अच्छा, ईंधन आप अगर ये कह रही हैं कि जी कैपेसिटी हमारी है, अच्छा, लेकिन कैपेसिटी जो है बगैर ईंधन के नहीं चल सकती ना, या पन बिजली के बगैर तो नहीं हो सकता ना। तो उसके लिए ईंधन का अरेंजमेंट की जा रही है। अच्छा, पन बिजली ज्यादा रिलीजेस के लिए तगोदो की जा रही है। कुछ हद तक हम कामयाब हुए हैं। आज भी आप देखेंगी इंशाल्लाह काफी उसमें रिडक्शन आ जाएगी।
اور یہ بتدریج ریڈکشن آتی جائے گی. ٹھیک ہے سر. تو اگر آپ ایک احاطہ بھی کریں نا تھوڑا سا, تو پھر ٹیکنیکل بات ہو جاتی ہے کہ یہ 3-4 دن ہے, اس میں یہ چیزیں آپ نے ارینج کرنی ہے, ان کو مربوط کرنا ہے, ان کو آگے لے کے جانا ہے, اسیسمنٹ آپ نے کرنی ہے, اس کے بعد مزید چیزیں لے کے آنی ہے. تو اس میں جو ہے وہ لوڈ مینجمنٹ ہمیں کرنی پڑ گئی. اس پہ آج اچھا چلیں پھر مین ویل سر ہم آپ کو ایک تو گڈ لک بھی وش کرتے ہیں. ایم سرٹن کہ حکومت, آپ کی منسٹری خاص طور پہ اس پہ بہت سنجیدگی کے ساتھ کام کر رہی ہوگی, اور ہم بطور پاکستانی, بطور عوام ان مشکل حالات میں جو حکومت کے ساتھ کھڑا ہونا بھی سمجھتے ہیں اور ہمیں کھڑا ہونا چاہیے. لیکن سر وہ تبھی ہوگا جب میرے خیال میں حکومتوں کی طرف سے سچ بولا جائے گا. تو یہ بہتر ہے کہ عوام کو یہ کہنے کے بجائے کہ بحران نہیں ہے اور سب کچھ انڈر کنٹرول ہے, یا پھر دوسرے دن آ کے بیان بدلنے سے بہتر ہے کہ اسکیجول جاری کر دیا جائے کہ بھائی یہ حالات یہ ہمیں کرنا پڑے گا. تو آئی تھنک دیٹ وڈ بی بیٹر, دیٹ از جسٹ اے سجیشن. سر دوسرا میرا جو اس پہ سوال ہے وہ یہ کہ نیپرا کے مطابق جو اکانومک لوڈ شیڈنگ ہے وہ غیر قانونی ہے. جب منسٹر صاحب سے آج یہ سوال پوچھا کسی صحافی نے تو انہوں نے جواب دیا کہ یہ لیگل ہو جائے گی. سر یہ مجھے سمجھ نہیں آیا یہ کس طرح سے لیگل ہو جائے گا. یہ جو جواب ہے یہ بالکل ہی کوئی ملتا جلتا نہیں ہے قوانین کے ساتھ, تو پلیز مجھے یہ بھی سمجھائیے گا. یہ بات جو ہے لوڈ شیڈنگ سے کسی دوسری طرف چلی گئی ہیں, لیکن اس پہ میں ایک مختصراً آپ کو جواب دے دوں کہ اکنامک لوڈ مینجمنٹ جو ہے وہ کیا الیکٹرک بھی کرتا ہے, پاکستان کی ساری ڈسٹریبیوشن کمپنیاں بھی کرتی ہیں, اور یہ آج سے نہیں ہو رہا, یہ 2013-14 سے مسلسل ہو رہا ہے. ساری ڈسٹریبیوشن کمپنیاں کرتی ہیں جو اکنامک لوڈ مینجمنٹ ہے, یعنی جہاں پہ لاسز زیادہ ہے وہاں پہ بجلی کی جو فراوانی ہے یا جو فراہمی ہے وہ اس کے مطابق ہوتی ہے. اچھا, اب اگر نیپرا میں اس میں کوئی کنٹروورسی پائی جاتی ہے تو چونکہ ریگولیٹر ہے اس کو یہ اختیار ہے, تو منسٹری یا پاور ڈویژن کے جو ڈسٹریبیوشن کمپنیاں ہیں وہ اپنا کیس لے کے جائیں گی, ان کے سامنے رکھیں گی. اس میں آپ سب اس میں شرکت کر سکتے ہیں, اس میں جو اپنے آرگومنٹ دے سکتے ہیں, اور اس کے بعد یہ نیپرا کا ڈیسیجن ہوگا کہ کیا یہ ہونی چاہیے, یہ ہے, یہ ایگزسٹ کرتی ہے, اس کو ریگولرائز کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے. تو یہ ہم نیپرا پہ چھوڑ دیتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا سر مجھے ساتھ یہ بھی بتائیں, آج میں نے کہیں پڑھا ابھی کہ جو الفاظ استعمال کیے گئے وہ شاید یہ بھی ہے کہ کچھ ان ایجوکیٹڈ قسم کی ٹویٹس ہو رہی ہیں, عوام کی طرف سے پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. سر جیسے میں نے پہلے کہا کہ جنگ کے حالات ہیں, اس میں عوام کو ضرور حکومتوں کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے, لیکن سر پھر حکومت کو بھی عوام کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے جب وہ پروٹیسٹ کرتے ہیں یا اپنا کوئی شکوہ رکھتے ہیں سامنے. سر ابھی تو گرمیوں کا آغاز ہے, اگر پہلے سے ہی بجلی 6 گھنٹے 8 گھنٹے جانا شروع ہو جائے گی تو وہ شکایت کریں گے. تو حکومت کو اس طرح کے لفظوں سے بھی ذرا گریز کرنی چاہیے نہیں؟ مجھے نہیں پتا کہ آپ کس چیز کی طرف ریفر کر رہی ہیں. اور دوسرا میں نے پہلے بھی کہا کہ میں گورنمنٹ آفیشیل ہوں جی, میں صرف آپ کو ان کے ٹیکنیکل آسپیکٹس وغیرہ بتا سکتا ہوں. ٹھیک ہے, جو پیورلی پولیٹیکل چیزیں ہوں گی یا اس طرح کی کوئی چیزیں ہوں گی وہ اس پہ نہ میں کوئی کمنٹ کر سکتا ہوں, نہ میرا یہ کام ہے. ٹھیک ہے, آپ کو میں ایجوکیٹ کر سکتا ہوں, آپ کو ڈیٹا پرووائڈ کر سکتا ہوں, ہر چیز کر سکتا ہوں. تو بس پھر مجھے سر اس میں یہ بتائیے گا کہ حکومت کے پاس آپشنز اور کیا ہیں, جو منسٹری آپ کی وہ کیا پلان کرتی ہے؟ ایک تو چلیں یہ لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے, اسے جس بھی طرح ڈیل کیا جائے گا, یہ الٹرنیٹ کیا ہے, پلان بی کیا ہے, کیا سوچے؟ فرنس آئل والا پلیز مجھے بتائیے گا کیا آپشنز انڈر کنسیڈریشن ہے. وہ میں بتاتا ہوں. جی جی, دیکھیں تھوڑا سا اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے پاس جو شارٹ فال ہے وہ آیا کیسے. ٹھیک ہے, ہمارے پاس جو LNG کے پلانٹس ہیں ان سے جو ہماری پیداوار ہو سکتی ہے وہ 6000 میگا واٹ کے قریب ہے. اچھا, اس میں سے جو بند ہے اس وقت جو RLNG نہیں مل رہی, اس میں سے 500 میں ہمیں مل رہی ہے لوکل گیس سے, باقی بند ہے. اس طرح پن بجلی جو پچھلے سال ہمیں اسی دوران یا انہی دنوں مل رہی تھی وہ 3200 میگا واٹ کی مل رہی تھی. اچھا وہ اس وقت ہمیں مل رہی ہے 1500, 1600 یا 1650 میگا واٹ مل رہی ہے. ان دونوں کا اگر کمولیٹو آپ افیکٹ ڈالیں تو کوئی 5000 کے قریب شارٹ فال بنتا ہے. لیکن اس کو کم کرنے کے لیے حکومت یا ہماری جو وزارت ہے وہ فرنس آئل کے پلانٹس کو چلاتی ہے. اچھا, یعنی 1400-1500 ہم چلاتے ہیں, تو اس سے ہمارا جو گیپ رہ جاتا ہے وہ 3,500 میگا واٹ کا رہ جاتا ہے. اب 3,500 میگا واٹ کا مقصد ہے, جس طرح میں نے پہلے بھی ایکسپلین کیا, کہ ہر 500 یا 550 میگا واٹ کے پیچھے 1 گھنٹہ ہمیں لوڈ مینجمنٹ کرنی پڑتی ہے. اس کو مینیج کرنے کے لیے منسٹری نے آج کافی ساری میٹنگز کی ہیں. انشاءاللہ منسٹر صاحب نے یہ اناؤنس کیا ہے کہ آج رات سے امید ہے کہ پانی کی جو ریلیزز ہے جس پہ صوبوں کی یا ارسا کی طرف سے وہ ایک انڈینٹ دیا جاتا ہے وہ تھوڑا سا بڑھ جائے گا.
काफी उससे बेहतरी आ जाएगी। उससे हमें 500, 600, 700 मेगावाट का मजीद जो शॉर्टफॉल है नीचे आ जाएगा। इसके साथ साथ कुछ लोकल गैस की जो एक फील्ड्स थी उनको जल्दी से वापस लाया जा रहा है ताकि कुछ वहां से आ जाए। अब ये दो फैक्टर जो ही आते हैं तो हमें साउथ से थोड़ा बहुत मजीद रिलीफ आने का इम्कान है, यानी 1000-1500 मेगावाट की रिलीफ आने का इम्कान है। अच्छा। जिससे आपकी जो लोड मैनेजमेंट है उसके दौरानिया कम होना शुरू हो जाएगा। अच्छा, इसके साथ साथ जो RLNG है या LNG जिसको आप कहते हैं जी, उसकी दरामद के लिए, उनको इंपोर्ट करने के लिए भी आज से नहीं बल्कि ये बहुत पहले से उनका काम शुरू है, लेकिन चूंकि वो हालात उस तरह के थे, हरमोज में जो थी वो ब्लॉकेट थी या जो भी मसाइल थे, तो वो भी साइमल्टेनियसली चल रही है। इंशाल्लाह हमें उम्मीद है, टाइम में नहीं बता सकता, मिनिस्टर साहब ने भी बताया था, लेकिन जो ही वहां से चलना शुरू हो जाएगा सारे आपको भी पता चल जाएगा, हमें भी पता चल जाएगा। जैसे ही अनलोड होना शुरू हो जाएंगे आपका सारा मसला, दिस इज वेरी टेम्पररी, बिल्कुल टेम्पररी फेज है। इसमें हमें मिलजुल के थोड़ा बहुत हमें जो है कंजर्वेशन पे जाके इसको मजीद मिटिगेट कम कर सकते हैं। अच्छा। तो ये सारे अवामिल हैं या ये वो सारे इकदाम हैं जो मिनिस्ट्री और गवर्नमेंट मुख्तलिफ लेवल पे ले रही है और ले रहे हैं। इंशाल्लाह विद इन डेज, मेरा ये ख्याल है, मेरी अपनी ये असेसमेंट है, जी ये कम हो जाएगी इंशाल्लाह। और अगर RLNG आनी शुरू हो जाए ठीक तो है, आपका ये खत्म हो जाए। ठीक है सर। ये जो फर्नेस ऑयल की बात हो रही है, इसके इस्तेमाल से तो फी यूनिट आई गेस ₹1.30 का बोझ बढ़ेगा, ये मिनिस्ट्री ने भी बताया है। अवाम पहले ही जरा IPPs के भारी बिलों तले दबे हुए हैं, तो ऐसी सिचुएशन में सर वजारत क्या प्लान करती है कि जो इजाफी बोझ अवाम पे पड़ेगा, इसमें मिनिस्ट्री की क्या कंट्रीब्यूशन हो सकती है? कोई बजट से अदायगी हो सकती है, नहीं हो सकती? कोई और ऑप्शन अवाम को किसी तरह से रिलीफ देने का सर, क्योंकि अवाम तो पहले ही बेचारे इतने गरीब हैं वो अफोर्ड नहीं कर सकते सर। जी मैं एक्सप्लेन करता हूँ। जो वजारत या हमारा जो इदारा है जिसको हम ISMO बोलते हैं, इंडिपेंडेंट सिस्टम ऑपरेटर जिसको बोलते हैं, वो ये देख रहा है कि मैं सबसे पहले वो प्लांट चलाऊं जो सबसे सस्ता मुझे यूनिट प्रोवाइड करता है। अच्छा। तो इस ज़मन में जो फर्नेस ऑयल का ऑप्शन है वो तभी हम यूज करते हैं जब अशद जरूरत होती है। यानी वो जो पहले आप जिस तरह रेफर भी किया आपने कि पहले दिन जो हमारी एक प्रेस रिलीज थी उसमें हमने यही कहा था कि हम 5, 6 या 7 रुपए की इजाफे से बचने के लिए फर्नेस ऑयल को कम कर रहे हैं, उसको यूज नहीं कर रहे, ताकि अगर 2-2.5 घंटे हमें लोड मैनेजमेंट भी करनी पड़ जाए लेकिन बिलों में बेतहाशा इजाफा ना हो। अच्छा, इसके साथ साथ मैं एक थोड़ा सा टॉपिक को मजीद एक्सपेंड करते हुए टेक्निकल साइड पे, RLNG का जो मुतबादिल फ्यूल है वो डीजल है। अच्छा, हम ये भी तो कर सकते हैं कि RLNG का इंतजार करने की बजाय डीजल चलाना शुरू कर दें। डीजल का इस वक्त जो फी यूनिट है वो 90 से लेकर 100 रुपए तक पड़ेगा, तो उसका तो तकरीबन 13 रुपए से भी ज्यादा ऊपर फर्क पड़ जाएगा। तो ये वो इक़दामात हैं या वो चीजें हैं जो गवर्नमेंट मद्देनजर रखते हुए लोड मैनेजमेंट कर रही है कि अगर 4 या 5 घंटे की मुतबादिल, यानी हर घंटे के बाद नहीं तो 2 घंटे या कुछ इस तरीके से वो प्लान करके, ताकि आपके बिलों में भी इजाफा ना हो, लोड भी मैनेजमेंट हो जाए उसकी, और ये जो टेम्पररी फेज है 4-5 दिनों का या 10 दिन का या 8 दिन का, जिसमें ये बतदरीज कम होते होते खत्म हो जाए, उसको भी खत्म कर दिया जाए। देखिए, मैं फिर एक दफा फिर इस चीज को स्ट्रेस करना चाहूंगा कि ये टेम्पररी फेज है, इसमें गवर्नमेंट तो जो कर रही है टेक्निकल साइड पे करेगी और कर रही है, वो आप इस पे बिल्कुल इत्मीनान रखें। चलें, बट मार्केटों का टाइम पे बंद होना, आपका जो है कंजर्वेशन करना, आपका एयर कंडीशनिंग को एहतियात से इस्तेमाल करना, ये सारे वो मामले हैं जिसकी वजह से आप ही की बिजली या हमारी बिजली जो है वो टाइम से उसकी जो ड्यूरेशन है लोड मैनेजमेंट की वो कम होती जाएगी। चले, इंशाल्लाह वी होप कि जो भी हो पाकिस्तान के हक में बेहतर हो, आवाम के लिए बेहतर हो सर, क्योंकि बड़ी मुश्किल जो है वो गुजरते। नाज़रीन, एक ब्रेक शामिल करते हो, जल्दी से वापस आते हैं। जी
वेलकम बैक टू न्यूज़ टुनाइट विद नमरा अब्बासी। एम न्यूज़ के सीनियर जर्नलिस्ट जो हैं तारिक सुमैर साहब, आज हमने न्यूज़ टुनाइट विद नमरा अब्बासी की टीम ने उनसे ज़ाती तौर पर दरख्वास्त की है, जो कि इस वक्त मौजूद हैं मुशाहिद हुसैन सैयद साहब के साथ। हमने उनसे दरख्वास्त की कि कुछ जंग से मुतालिक बहुत इंपॉर्टेंट सवालात हैं हमारे जहन में, हमें बराह रास्त उनके पास लेकर चलें और उनका जवाब जो है वो हम चाहेंगे कि मुशाहिद हुसैन साहब हमें दें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ तारिक सुमैर एम न्यूज़ के साथ। आज हम बात करेंगे ईरान, अमेरिका, इसराइल जंगबंदी के लिए पाकिस्तान की जो सफारती कोशिशें हैं, तारीख़ी कोशिशें हो रही हैं, और दूसरा राउंड इस्लामाबाद में होने वाला है। पाकिस्तान के फील्ड मार्शल ईरान में हैं, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ सऊदी अरब और उसके बाद कतर पहुँच चुके हैं। इस सारे तनाज़र में आज हमारे साथ शख्सियत मौजूद हैं मुशाहिद हुसैन सैयद, साबिक वज़ीर इत्तलात व नशरियात और ख़ारजा पॉलिसी के बड़े माहिर हैं, और आलमी सतह पे पाकिस्तान का वक़ार बुलंद करने के लिए, पाकिस्तान का मौक़िफ़ उजागर करने के लिए मुशाहिद हुसैन सैयद साहब का बहुत बड़ा किरदार रहा है। इनसे जानते हैं कि अब क्या डेवलपमेंट्स होने वाली हैं, और इस जंगबंदी के मुआहदे के बाद पाकिस्तान को आलमी सतह पे जो पजीराई मिली है, इन मौक़े से हम कैसे फ़ायदा उठा सकते हैं। मुशाहिद साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने का। आप ये बताएँ कि पाकिस्तान की जो सफारती कोशिशें हैं, उनके नतीजे में हम कितने करीब पहुंच गए हैं मुआहदे के, और 100 में से आप पाकिस्तान की क़यादत को कितने नंबर देते हैं कि हम मुआहदा कराने के करीब तरीन हैं। अस्सलाम वालेकुम जी तारिक साहब, और आपके व्यूअर्स को बड़ा मेरी तरफ से एम न्यूज़ को अस्सलाम वालेकुम। ये बड़ा तारीख़ी वक्त है, बहुत तारीख़ी दौर है। मैं देख रहा था अखबारात और मुझे बड़ी खुशी और मसरत हुई। एक तरफ तेहरान से फ़ोटो आई, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का पुरजोश इस्तकबाल हो रहा है मुस्कुराहट के साथ ईरान के वज़ीर ख़ारजा का, और दूसरी तरफ प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ का बड़ा पुरजोश इस्तकबाल हो रहा है रियाद सऊदी अरेबिया में, उनके वज़ीर आज़म और क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान की तरफ। और दोनों ईरान में भी और सऊदी अरेबिया में भी क़यादत बड़ी खुश नज़र आ रही है, पाकिस्तान से खुश है, सूरत हाल से खुश है। तो इसका मतलब है ये कुछ हमारी जो नेक काविशें हैं ये मुस्बत नताइज लाएंगी। और मेरा तो पहले भी ख्याल था कि फ़र्स्ट राउंड में भी हम कामयाब हो गए थे ऑलमोस्ट वो एग्रीमेंट करवाने में, लेकिन जब ट्रंप को शायद पता चला कि उसका क्रेडिट का चक्कर था, वो होता है यार ये तो मैं कहाँ हूँ, ये एग्रीमेंट इतना तारीखी होगा। सर मैं एक सेकंड के लोगों को ऐसे ही क्रेडिट नहीं, जैसे यहाँ पेट्रोल महंगा होता है तो भेज दिया जाता है, सस्ता करना हो तो शहबाज शरीफ ये हमेशा वही ज़हनियत सियासतदानों की एक ही होती है, चाहे वो मगरिब के हों या मुसलमान दुनिया के हों। वो कहते हैं क्रेडिट मुझे मिलना चाहिए अच्छी चीज़ों का। तो वो ट्रम्प ने कहा यार बच्चों ठहर जाओ यार, मुझे आने दो, तुम कहाँ से मेरे मुताबिक तो तुम्हें क्रेडिट क्यों मिले। और फिर और मैंने जब ये ब्लॉकेट भी किया था, मैं कहा ये बस वो ब्लफ कर रहा है तो ये हो जाएगा। और आपने बड़ा मेहरबानी की। मैंने तो शुरू में कहा था कि ट्रंप सीज़ फायर मांगेगा, और सीज़ फायर करवाने में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब का कलीदी किरदार होगा। शुरू में मैंने कहा था कि वो करवा सकते हैं ये काम। ये मेरे ख्याल वार के पहले हफ्ते में मैंने वैसे वॉर के चौथे दिन कहा था। हाँ जी जी। तो वो आपका ये मुशाहिदा था, या आप ट्रंप को जो और आप जो इंटरनेशनल अफेयर्स को करीब से जानते हैं? मैं सिर्फ जो मेरा आपके लिए मुशाहिदा, तज्जिया, सोच के वो कौन सी शख्सियत है, कौन सा मुल्क है जिनके एक एतमाद है वाशिंगटन डीसी में भी, और एक एतमाद ईरान में भी है, और इस खित्ते में भी है, चाहे सऊदी अरेबिया हो या तुर्की हो या चीन हो, तो वो पाकिस्तान बनता है। क्योंकि हम वो रोल, और हम ईरान के वैसे भी हमसाए हैं, बरादराना मुल्क हैं, अमेरिका से ट्रंप बड़ा खुश है पाकिस्तान के साथ। तो ये एक नादर मौका था और उसका हमने पूरा फ़ायदा उठाया, और अल्लाह ताला का फजल है, मेरे ख्याल में अगले हफ्ते से राउंड 2 शुरू होना चाहिए इंशाअल्लाह। अच्छा सर, ये बताएं कि स्ट्रेट ऑफ हार्मूज जो है, जिस पे सारा एक तरफ का पता है जो है ईरान के पास है, इससे क्या अमेरिका जो कोशिश कर रहा है कि वहाँ पहले कब्जे की कोशिश की, धमकियाँ भी दी, और अब डायलॉग में यही एक नुक्ता जो है मेरा ख्याल है बुनियादी मसला बना हुआ है जिसकी वजह से एग्रीमेंट नहीं हो रहा। तो फील्ड मार्शल साहब अभी तेहरान में बैठे हुए हैं, उनकी वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात हुई है, और आज उनकी यकीनन और जो लीडरशिप है ईरान की उससे मुलाकात होनी है। इस पे आपका क्या असेसमेंट है कि क्या एग्रीमेंट हो जाएगा? इस हवाले से ईरान पीछे हट जाएगा या अमेरिका पीछे हटेगा?
लेकिन जो बुनियादी वजूहात थी जंग की वो तो मुख्तलिफ थी ना। वो नाम नहाद बहाना था न्यूक्लियर का, निशाना था ईरान की हुकूमत का, वो तो नाकाम रहे अमेरिका और इजराइल, और रजीम चेंज नहीं हुआ, ईरान की फौजी सलाहियत नहीं ख़त्म हो सकी। अब ये जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ है, आबना हॉर्मुज़, ये कॉज नहीं है जंग का, ये कॉन्सिक्वेंस है, ये उसके नतीजे में हुआ है। तो ये एक ईरान ने फिर जब एक कमज़ोर मुल्क होते हुए उन्होंने 2 न्यूक्लियर ममालिक का फ़ौजी हमले को पसपा किया, उसका मुकाबला किया, मुज़ाहमत की, उनके पास ये हथियार बन गया, सियासी हथियार, कि हम इसको बंद करते हैं। बल्कि बंद नहीं किया, उन्होंने कंट्रोल किया है कि वो उन्होंने टोल टैक्स लगा दिया, और टोल टैक्स में कहा कि हम डॉलर के बजाय हम युआन देंगे चाइनीज़ करेंसी में, तो वो उनके हाथ में आ गया और वो अब छुटका नहीं सकते। तो मैं समझता हूँ कि इसमें ज़रूर एग्रीमेंट हो जाएगा, क्योंकि ये तो इंटरनेशनल वाटरवे है। लेकिन ईरान की क्या सोच है? ईरान की सोच ये है कि जो भी एग्रीमेंट हो वो एक जामे पुख्ता मुस्तकिल मुआहदा हो, जिसमें ताल्लुकात की मामूल के में बहाली भी हो, जंग बंदी भी हो, और नई जंग का ख़तरा ख़त्म हो जाए। ये ना हो कि एक मुआहदे के बाद फिर जिसे पिछली दफ़ा भी धोखे की बुनियाद पर, झूठ की बुनियाद पर हमला किया गया, वो ये नहीं चाहते। तो वो एक परमानेंट पीस चाहते हैं, मुस्तकिल अमन। आप इस मंजर को किस नज़र से देखते हैं कि हमारे फील्ड मार्शल जो हैं, एक फ़ौजी वर्दी में, एक वो जंगी यूनिफॉर्म जिसको बोला जाता है, उसमें तेहरान उतरते हैं, ये क्या मैसेज है? ये देखा जाएगा ना, वो फौजी वर्दी में उतरे तो वो ज़ाहिर है वो हालत जंग में है, और जब सफारतकारी कर रहे होते हैं तो वो एक सिविलियन वो सूट पहन लेते हैं, और वो भी देखें सूट पहना और टाई के बगैर, क्योंकि वो जो ईरानी कल्चर के वो एहतराम करते हुए। तो मेरे ख्याल में वो ये खाकी सफारतकारी या खाकी डिप्लोमेसी बड़ी कामयाब जा रही है माशाल्लाह। आपका सर एक बड़ा मशहूर डायलॉग है, आप बोलते रहे अपनी तकरीरों में जी, खाकी और मुफ्ती जी, खाकी और मुफ्ती इकट्ठे होंगे तो ये होगा। अब खाकी और मुफ्ती इकट्ठे हैं तो पाकिस्तान के अंदर भी मामलात हैं, और जो इंटरनेशनल मामलात में कामयाबी मिली 10 मई के मार्का हक के बाद, तो भारत के अंदर बड़ी चीख पुकार है, भारत में रोना धोना हो रहा है। तो मैं साथ ही इसके से थोड़ा सा ऐड करता जो सवाल, अगर ट्रैक रिकॉर्ड देखा जाए तो ईरान के करीबी ताल्लुकात हमेशा भारत के साथ ज़्यादा रहे, बरादर इस्लामी मुल्क हमारे साथ है उसके मामलात। लेकिन क्या अब जो सूरत हाल डेवलप हुई है, पाकिस्तान ने साथ दिया है, क्या मुस्तकबिल में ईरान इस सूरत हाल से सबक सीखेगा और हमारे साथ उसी नेक नीति से ताल्लुकात को आगे बढ़ाएंगे जिस तरीके से हमने उनकी मदद की है? मैं समझता हूँ, पहले जो आपने खाकी मुफ्ती की बात की, मैं हमेशा कहता रहा हूँ, पाकिस्तान जैसे मुल्क में जहाँ एक हमारे बैरूनी ख़तरात भी हैं, अंदरूनी खलफशार भी हैं, तो खाकी और मुफ्ती यानी कि सिविल और मिलिट्री का ताउन और एक पेज में होना बुनियादी इश्यूज़ पर बहुत ज़रूरी है। और देख लें, अगर न्यूक्लियर प्रोग्राम हो या चीन के साथ ताल्लुकात हों, ये खाकी मुफ्ती का एक हारमनी थी और एक पेज पर इकट्ठे चलना, वो कामयाब हुई पॉलिसी। चाइना की पॉलिसी न्यूक्लियर बम भी हमने बनाया। तो जहाँ तक ईरान और अभी अब कामयाबी की एक बुनियादी वजह यही है कि आपस में एक दूसरे की टांग नहीं खींच रहे, दोनों के मकासद एक हैं और इकट्ठे एक पेज पे चल रहे हैं। और जहाँ तक ईरान का ताल्लुक है, मैंने ये सवाल किया था जब लारीजानी साहब भी आए थे पिछले साल। मैंने कहा कि आपको अब पता चल गया कि आपके दोस्त कौन है, दुश्मन कौन, उनके यहाँ हमें मरहूम लारीजानी जो शहीद हो गए बाद में, उनका हमें मालूम हो गया कि हमारे दोस्त और दुश्मन कौम है। और उसमें मैं समझता हूँ कि जो माजी के जो थे इनके सुप्रीम लीडर पिछले सैयद अली खामनाई साहब, जिस तरह उन्होंने कश्मीर के इशू पर कलमा हक कहा, अपनी वेबसाइट पर, अपने ट्विटर अकाउंट पर भी उन्होंने कश्मीर का इशू रखा, वो बड़ा क्लियरली रखा। और अब उनको एहसास हो गया कि हिंदुस्तान का असल किरदार क्या है, कि हिंदुस्तान एक पार्टनर है, एक साथी है नेतन्याहू का। और जब नेतन्याहू ने जंग करने से 2 दिन पहले वो खुद तल अवीव का दौरा किया, उनको बल्कि आशीर्वाद दी। और ये हिंदुत्व और ज़ायनिज़्म एक ही सिक्के के 2 हिस्से हैं और दोनों की सोच बुग़्ज़ की बुनियाद पर है। इस्लाम दुश्मनी है, हिंदुत्व पाकिस्तान का दुश्मन है, ज़ायनिज़्म ईरान का दुश्मन है। और हमने हिंदुस्तान को पसपाई की शिकस्त दी, ईरान ने इजराइल को शिकस्त दी। तो इसलिए हमारा जो भाईचारा है, हमारी कुर्बत है, वो हो गई। ईरान ने भी वो माजी का सबक मैं समझता हूँ सीख लिया है। सर ये बताएं, जब 10 मई का मार्का आया था तो ईरानी वज़ीर ख़ारजा उस वक्त नई दिल्ली में गए हुए थे, उन्होंने कोई एग्रीमेंट भी साइन किया होता। जो चाबहार की बंदरगाह है वो इंडिया को दी गई थी,
تو اب اگر یہ جنگ بندی ہو جاتی تو پھر ایران کے ساتھ ہمارے معاشی تعلقات آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ گیس پائپ لائن کا منصوبہ ہے اس کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ جو ٹریڈ ہے اس کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں نا جی، امریکہ کے دباؤ پر ہندوستان نے اور مودی حکومت نے ان کی ساری بات مان لی۔ امریکہ نے کہا کہ روس سے تیل نہ لیں، انہوں نے کہا یس سر۔ انہوں نے کہا ایران سے تیل نہ لیں، یس سر۔ تو وہ تو ان کے معاہدے ختم ہو گئے۔ ہمیں اس کا بڑا فائدہ ہو سکتا ہے جنگ کے خاتمے کے بعد، جب یہ سینکشن بھی ختم ہوں، کہ یہ جو پائپ لائن تو ان کی تیار ہے ہمارے بارڈر تک، بلکہ وہ گوادر کے نزدیک تک آ گئی ہے، تو اس کی وجہ سے ہمیں جو گیس ملے گی وہ اس کی قیمت 40% کم ہوگی جو ہمیں LNG اور دوسری چیزوں سے آتی ہے، قطر سے جی ہے ایگزیکٹلی 40%، 40%۔ اور دوسری بات ہے کہ یہ گیس ایسی ہے جو رکے گی نہیں، وہ آتی رہے گی، اور اس سے آپ کی توانائی کا مسئلہ، لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ، آپ کی اقتصادی ترقی کا مسئلہ، آپ کے جو عام کنزیومرز ہیں لوگوں کے اندر گیس، وہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ تو یہ ایک بڑی تاریخی تبدیلی ہوگی اور پاکستان کی معیشت کو اور پاکستان کے عوام کو اس کا بہت فائدہ ہوگا۔ سر آپ یہ کیا دیکھتے ہیں جو سعودی عرب کے ساتھ پاکستان کے تعلقات ہیں، اور حالیہ جنگ کے دوران جس طریقے سے سعودی عرب پہ میزائل بھی گرائے جاتے تھے، لیکن سعودی قیادت نے بڑے صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا، اور پاکستان کے ساتھ ان کا ایک ڈیفینس ایگریمنٹ ہے، اس کی روشنی میں بھی اطلاعات ہیں کہ جی پاکستان کی ایئر فورس اور کچھ فورس وہاں سعودی عرب بھی پہنچ چکی ہے۔ تو اس کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ جو پرائم منسٹر کا وزٹ بھی ہے، ولی عہد سے ان کی ملاقات ہوئی ہے، اس حوالے سے بڑی ہوپ فل ہے۔ اور میں ساتھ ہی ایڈ کرتا چلوں، جو UAE کا قرضہ تھا $3.5 بلین، اس پر آپ کی کیا رائے ہے؟ اور وہ ہم نے واپس کرنے کا بھی اعلان کر دیا ہے۔ سعودی عرب اور قطر نے $5 ارب سے زائد ہمیں قرضہ بھی اس میں دینے کا اعلان کر دیا۔ جہاں تک سعودی عربیہ کا تعلق ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اور باقی خلیجی ممالک کا، ایران نے پہلے بھی کہا تھا جنگ سے پہلے کہ اگر جو امریکی اڈے ہیں ان ممالک میں، اگر وہ استعمال ہوئے، وہاں سے کوئی امریکی جہاز یا اور ادھر سے فائرنگ ہوئی تو اس کی جوابی کارروائی کریں گے۔ اور ایران نے بھی جو جوابی کارروائی کی، غالباً انہوں نے ان کی فوجی اڈوں پر حملہ کیا تھا، وہ بھی پھر پاکستان نے ان کو غالباً کہا اور انہوں نے کہا کہ آپ ہاتھ والا رکھیں، اور وہ معاملہ رک گیا۔ اور ابھی آپ نے دیکھا کہ 2 دن پہلے سعودی وزیر خارجہ اور ایرانی وزیر خارجہ کی کافی مثبت ٹیلی فون کی بات بھی ہوئی ہے۔ اور سعودی عربیہ کی جو ہمارا معاہدہ ہے، یہ کوئی نئی بات نہیں، ہمارا 1982 میں جنرل ضیاء کے زمانے میں معاہدہ تھا، ملٹری ٹریننگ پروگرام فیلڈ مارشل ایوب خان کے زمانے میں 1960 میں شروع ہو گیا تھا۔ تو بیسیکلی سعودی عربیہ کا خطرہ تو ہے ایران سے نہیں، بلکہ وہ تو اسرائیل سے ہے، اور کیونکہ اسرائیل جو ہے وہ ان کو گریٹر اسرائیل اپنا حصہ سمجھتا ہے، تو اس حوالے سے جو امریکی اڈے تھے، اب یہ بھی واضح ہو گیا، وہ تو ناکارہ ہیں، وہ ضائع ہوئے، انہوں نے کوئی مدد نہیں کی ان ممالک کی جب ان کو ضرورت پڑی، کہ جب ان پر حملے ہو رہے تھے، وہ تو اسرائیل کے صرف دفاع کرنے کی کوشش کی امریکہ نے۔ خلیجی ممالک کو بھی ایک سبق مل گیا کہ وہ آؤٹ سورس نہ کریں اپنی سیکورٹی امریکہ کو۔ پاکستان زیادہ اعتماد کا ساتھی ہے، ترکی زیادہ اعتماد کا ساتھی ہے جہاں تک ان کا تعلق ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان سعودی عربیہ تعلقات ایک برادرانہ خصوصی تعلقات ہیں، ہم ایک دوسرے کے مشکل کے ساتھی ہیں، ہم نے ساتھ دیا، ہماری فوج ادھر موجود تھی 1983 سے 87 تک، پھر 1991 میں بھی موجود تھی، اور ہمارا اور اب اور قربت بھی ہوگی اور گہرے تعلقات ہو گئے ہیں، اور یہ اچھی بات ہے۔ اور اس کا آپ کو یاد ہے جب معاہدہ بھی ہوا تھا پچھلے سال ستمبر میں، تو ایران نے بھی اس کا خیر مقدم کیا تھا۔ اور جہاں تک UAE کا تعلق ہے، انہوں نے ایک دم سے پیسے مانگ لیے اس وقت جب ہم حالت جنگ میں تھے، اور ہمارا تو ویسے UAE سے بڑا پرانا تعلق ہے۔ شیخ زائد جو ان کے فاؤنڈر تھے، وہ پاکستان کے درینہ دوست تھے۔ UAE کو بنانے میں سمجھتا ہوں اگر کسی ملک نے کردار ادا کیا تھا وہ پاکستان ہے، پاکستانیوں نے۔ PIA نے جو ایمریٹس ایئر لائن ہے، اس کا کال سائن کیا ہے EK، ایمریٹس کراچی، اس لیے EK بن، جیسے پاکستان کا ہے PK ہے نا، ان کا ایمریٹس کراچی تھا۔ ان کی فوج ہم نے بنائی ہے، ساری ہماری ٹریننگ ہماری تھی، سارے ہمارے پائلٹس تھے، ہمارے ہر قسم کے مشیر تھے، اور ان کے ملک میں جاتا تھا UAE میں 80s میں، تو سارے جو سڑک بن رہی تھی شیخ زائد روڈ، دبئی سے ابو دھابی، سارے ہمارے مزدور بھائی، کوئی پنجاب سے، کوئی خیبر پختونخوا سے، کوئی بلوچستان سے، کوئی سندھ سے موجود تھے۔ تو ہمارے وہ اس تعلقات کی روشنی میں ہم نے کہا اگر لینے ہیں تو پھر لے لیں، ان
بیچاروں کو ضرورت ہے, اس وقت مجبور ہیں, اور انہوں نے $1.4 ٹریلین بھی دیا ٹرمپ کو, انہوں نے اپنا, اور ان کا پیسہ کافی ضائع بھی ہو رہا ہے, وہ جنگیں جو جس میں پھنسے ہوئے ہیں, وہ یمن ہو یا سوڈان ہو, اور پلس مجھے لگتا ہے کہ یہ نیتن یاہو اور مودی جو ہیں ان کا گٹس جوڑ ان پر اثر کر رہا ہے. لیکن میرا یہ بھی, میں ان کو, کیونکہ میرا تو بڑا خود بھی گہرا تعلق ہے UAE, ہم جاتے رہتے ہیں آتے رہتے ہیں, ان کو تو میرا برادرانہ مشورہ ہوگا کہ جناب آپ کی آبادی 1 کروڑ ہے, 10 ملین, جس میں سے 1 ملین آپ کے اپنے اماراتی لوگ ہیں, باقی جو 9 لاکھ میں سے آدھے لوگ جو ہیں وہ ہندوستان کے ہیں, یعنی 4.3 ملین ہے, 43 لاکھ ہے انڈینز ہیں جی. تو یہ جو مودی کے عزائم آ رہے ہیں گریٹر انڈیا کے اور اکھنڈ بھارت کے, تو کہیں وہ ان کے نظریں آپ کی طرف نہ ہو جائیں, آپ ذرا ہاں نہیں مندرجہ, اور یہ کیونکہ یہ توسیع پسند ملک ہے اور ان کے نظریں ہیں جہاں پیسہ ہوتا ہے, مینٹیلٹی ان کی وہی ہے کہ قابو کرو, تو یہ بچ کر ہیں ذرا, اور اگر ایسی ضرورت پڑی ان کے خلاف تو ہم حاضر ہیں آپ کے لیے. UAE بھی ہمارا برادر ملک ہے ماشاءاللہ. 1-2 سوال رہے گا. مشاہد صاحب یہ بتائیں کہ جب ایٹمی دھماکے 28 مئی 1998 کو پاکستان نے کیا اور آپ کا اس میں بڑا کی رول تھا, $5 ارب اس وقت اگر کلنٹن نے آفر کیے اور اس وقت کے وزیر اعظم نواز شریف نے ریفیوز کر دیا, تو اس منظر کو اور آج کل کی جو پاکستان کی اڑان ہے, ان دونوں کا آپ تقابلی جائزہ کریں تو کس انداز میں دیکھتے ہیں؟ دیکھیں جی, پچھلے 50 سالوں میں سمجھتا ہوں 3 تاریخی واقعات ہوئے ہیں پاکستان کی تاریخ میں, جسے میں کہتا ہوں پاکستان کا فائنسٹ آور ہے, بہترین موقع ہے جس میں ہمارا امیج اجاگر ہوا اور ہم نے ایک دلیرانہ قیادت کا مظاہرہ کیا. ایک 1974 میں اسلامی کانفرنس لاہور میں ہوئی جو بھٹو صاحب نے کرائی کنگ فیصل کی مدد کے ساتھ, جس میں پاکستان 2 سال بنگلہ دیش بننے کے بعد مسلم ورلڈ کا ایک قائدانہ کردار ادا, جس میں قذافی, عرفات, حافظ الاسد, سادات, کنگ فیصل, شیخ زائد سب موجود تھے. دوسرا موقع یہ ہوا, ابو مدین بھی تھے الجیریا کے. دوسرا موقع 1998 میں ہوا جب وزیر اعظم میاں صاحب تھے, میاں نواز شریف صاحب, میں وزیر اطلاعات تھا, چیف اسپوکس مین, اور اس وقت جب میں نے میاں صاحب کو سب سے پہلے مشورہ دیا کہ میاں صاحب کڑاکے کر دو, جب انہوں نے میرے سے پوچھا. مشاہد صاحب یہ بتائیے کہ اب جنگ بندی جب ہو جاتی ہے, اسلام آباد میں سائن ہو جاتے ہیں, اور نیکسٹ ویک کی بڑی پیش گوئی ہے, اور صدر ٹرمپ بھی کہہ رہے ہیں اور وائٹ ہاؤس کی اسپوکس مین بھی کہہ رہی ہیں, ایران بھی کہہ رہا ہے, تو اس معاہدے کے سائن ہونے کے بعد کا منظر آپ کیا دیکھتے ہیں؟ بڑا تاریخی تبدیلی آ گئی ہے اس خطے میں. ایک تو گریٹر اسرائیل کا پلان جو تھا وہ چکنا چور ہو گیا. ہم نے اکھنڈ بھارت کا پلان پچھلے سال چکنا چور کیا, ہم نے جو مزاحمت کی بھارت کی, اور بھارت کا جو بیسٹ فرینڈ ہے, ان کا آئیڈیالوجیکل فرسٹ کزن ہے زائنسٹ, اس کا ایران نے کیا. دوسرا یہ ہے کہ خلیجی ممالک کو سمجھ آ گئی ہے کہ ان کے دفاع ہم آؤٹ سورس نہیں کر سکتے مغرب کو اور امریکہ کو, اس میں ہمارا جو مسلم مڈل پاور کا رول ادا کریں گے. پاکستان, ترکی, ایران, سعودی عربیہ, مصر اور انڈونیشیا, یہ مل کے ان کا کلیدی کردار احتجاج کرے گا. اور پاکستان کے لیے ایک اور بڑا اہمیت کی بات ہے کہ پاکستان کی اہمیت, پاکستان کی عزت, پاکستان کی احترام میں اضافہ ہوا ہے کہ پاکستان ایک کریڈیبل ملک ہے جو جنگ میں جارحیت کو بھی ڈیفیٹ کر سکتا ہے اور جو ایک امن بھی لا سکتا ہے پائیدار. یہ کام کوئی اور ملک نہیں کر سکتا مسلم دنیا میں, جو ہم نے کر کے دکھایا ہے 1 سال کے اندر. ناظرین, آپ نے سنی مشاہد حسین سید صاحب کی گفتگو. مشاہد حسین سید صاحب نے فیلڈ مارشل کا جو کردار ہے اس جنگ بندی کے حوالے سے اس پر ڈیٹیل سے بتا دیا. ایران کا جو معاملہ ہے, ایران اور انڈیا کی جو ماضی کی دوستی تھی اس تناظر میں بھی انہوں نے بات کر دی ہے, اور سعودی عرب کے ساتھ پاکستان کے ڈیفنس پیکٹ کے حوالے سے اور پاکستان کے جو تاریخی تعلقات ہیں اس تناظر میں بھی انہوں نے بات کر دی ہے, اور پاکستان کو جو مستقبل میں معاشی طور پہ فائدے حاصل ہونے ہیں اس تناظر میں بھی ان کی بڑی اہم گفتگو ہے. اور مشاہد حسین سید صاحب کے ساتھ انشاءاللہ کسی نئے پروگرام کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. امید ہے آپ کو یہ پروگرام پسند آئے گا. شکریہ جی. یہ تمام تر میٹرز پہ بہت ہی بہترین انداز میں مشاہد حسین سید صاحب نے اپنا تجزیہ پیش کیا ہے. ان کی بات ہمیشہ وہ جب بات کرتے ہیں تو ایسے لگتا ہے کہ وہ بات ختم ہی نہ اور انسان سنتا رہے اور سیکھتا رہے. آج کے نیوز ٹو نائٹ ود نمرا عباسی سے اتنا ہی. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.